अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आरफा शौकत अपने चैनल दीनियात बाय आरफा से आप लोगों से मुखातिब हूँ। दोस्तों, आज 27वीं रमज़ान की शब लग चुकी है, ताख रातें चल रही हैं और बहुत लोगों का मानना है कि 27वीं शब ही लैलतुल क़द्र होती है और काफ़ी लोगों का कहना है कि शब क़द्र को तलाश करो, ये पिन्हा है। ये 21, 23, 25, 27, 29 रमज़ान की रातों में। तो दोस्तों, आज मैंने सोचा कि आप लोगों को आयतल कुर्सी के बारे में मैं सुनाऊंगी। आयतल कुर्सी की मैं तिलावत आप लोगों को सुनाऊंगी, क्योंकि आयतल कुर्सी जो है कुरान मजीद की सबसे बड़ी आयत है और आयतल कुर्सी को हम लोग ये अपनी हिफाजत के लिए इस्तेमाल करते हैं। जब भी कोई घर से निकलता है, कहीं आता जाता है, बच्चे ख़ास तौर पे, तो हम लोग आयतल कुर्सी उस पे दम करते हैं उस पे। और दोस्तों, क्योंकि आयतल कुर्सी सूरह बकर में है, सूरह बकर बहुत बड़ी सूरा है, तो मैं आप लोगों को उसको सुना नहीं सकती हूँ यहाँ पे। तो इसीलिए मैंने आयतल कुर्सी को सेलेक्ट किया कि सूरह बकरा जो हमारे कुरान शरीफ की सबसे बड़ी सूरा है, तो उसमें से मैं आपको सबसे बड़ी आयत जो हमारे कुरान शरीफ में है आयतल कुर्सी के बारे में उसको तर्जुमा सुनाऊं, और तारुफ मैं आप लोगों को सूरह बकरा का सुनाऊंगी और खुलासा भी सूरह बकरा का ही सुनाऊंगी। तो चलिए देख लेते हैं। शेख अब्दुर्रहमान अस्सुदैस। सूरतुल बकरा का तारुफ। इस सूरत का नाम सूरह बकरा है, मदनी सूरत है। ये तरतीब नुज़ूली के एतबार से 87 और तरतीब मसहफ़ी के एतबार से दूसरे नंबर पर है। इस सूरत की कुल आयात 286, रुकू 40, कलिमात 6121 और हुरूफ 25500 है। सूरह बकरा की फजीलत। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ, बेशक शैतान उस घर से भागता है जिसमें सूरह बकरा की तिलावत की जाती है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर चीज की एक कोहान होती है और कुरान करीम की कोहान सूरह बकरा है। इस सूरत में एक ऐसी आयत है जो कुरान मजीद की तमाम आयतों की सरदार है और वो आयतुल कुर्सी है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, लहु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़, मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इन्दहु इल्ला बिइज़निहि, यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम, व ला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ, वसिअ कुर्सियुहु السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ خدا وہ معبود برحق ہے جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، زندہ ہمیشہ رہنے والا، اسے نہ اونگ آتی ہے نہ نیند، جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہے سب اسی کا ہے۔ کون ہے کہ اس کی اجازت کے بغیر اس سے کسی کی سفارش کر سکے؟ جو کچھ لوگوں کے روبرو ہو رہا ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہو چکا ہے اسے سب معلوم ہے، اور وہ اس کی معلومات میں سے کسی چیز پر دسترس حاصل نہیں کر سکتے۔ ہاں، جس قدر وہ چاہتا ہے اسی قدر معلوم کرا دیتا ہے۔ اس کی بادشاہی اور علم آسمان اور زمین سب پر حاوی ہے، اور اسے ان کی حفاظت کچھ بھی دشوار نہیں۔ وہ بڑا عالی رتبہ اور جلیل القدر ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ सूरह बकरा का खुलासा। सूरतुल बकरा का खुलासा। ये कुरान करीम की सबसे लंबी सूरत। इसकी आयत 67 ता 73 में उस गाय का वाक़या मज़कूर है जिसे ज़िबा करने का हुक्म बनी इसराइल को दिया गया था।
اس لیے سورت کا نام سورت البقرہ ہے، کیونکہ البقرہ عربی میں گائے کو کہتے ہیں۔ سورت کا آغاز اسلام کے بنیادی عقائد یعنی توحید، رسالت اور آخرت کے بیان سے ہوا ہے۔ اس ضمن میں انسانوں کی 3 قسمیں مومن، کافر اور منافق بیان کی گئی ہیں۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا واقعہ بیان فرمایا گیا ہے تاکہ انسانوں کو اپنی پیدائش کا مقصد معلوم ہو۔ اس کے بعد آیات کے ایک طویل سلسلے میں بنیادی طور پر خطاب یہودیوں سے ہے جو بڑی تعداد میں مدینہ منورہ کے آس پاس آباد تھے۔ ان پر اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں نازل فرمائی اور جس طرح انہوں نے ناشکری اور نافرمانی سے کام لیا اس کا مفصل بیان ہے۔ پہلے پارہ کے تقریباً آخر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ ہے، اس لیے کہ انہیں نہ صرف یہودی اور عیسائی بلکہ عرب کے بت پرست بھی اپنا پیشوا مانتے تھے۔ ان سب کو یاد دلایا گیا کہ وہ خالص توحید کے قائل تھے اور انہوں نے کبھی کسی قسم کے شرک کو گوارا نہیں کیا۔ اسی ضمن میں بیت اللہ کی تعمیر اور اسے قبلہ بنانے کا موضوع زیر بحث آیا۔ دوسرے پارے کے شروع میں اس کے مفصل احکام بیان کرنے کے بعد اس سورت میں مسلمانوں کی انفرادی اور اجتماعی زندگی سے متعلق بہت سے احکام بیان فرمائے گئے ہیں، جن میں عبادت سے لے کر معاشرت، خاندانی امور اور حکمرانی سے متعلق بہت سے مسائل داخل ہیں۔ تو دوستوں، میں نے آپ لوگوں کو آیت الکرسی کا ترجمہ، آیت الکرسی کی تلاوت، آیت الکرسی کا ترجمہ اور سورہ بقرہ کے تعارف اور اس کا خلاصہ سنا دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہماری عبادات کو قبول کرے۔ آمین ثم آمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ لوگوں کی دعاؤں کی طلبگار عارفہ شوکت۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات کروں گی۔ اللہ حافظ۔